ख्वातीन हज़रात, एर्तुगरुल गाजी की सरजमीन अनातोलिया तुर्की से आपका मेज़बान डॉक्टर फुरकान हमीद हाज़िर खिदमत है। ख्वातीन हज़रात, आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी अजीम शख्सियत से करवा रहे हैं जिन्होंने दुनिया भर में और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में धूम मचा रखी है। जी हाँ, मेरी मुराद एर्तुगरुल गाजी ड्रामा सीरीज़ से है, जिसके ड्रामा निगार, प्रोड्यूसर और प्रोजेक्ट के CEO मेरे साथ मौजूद हैं। मेरी मुराद महमद बोजदा से है। महमद बोजदा को मैं सबसे पहले खुश आमदीद कहता हूँ। आप कैसे हैं? बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको खुश रखे। आप यहाँ तशरीफ़ लाए और हमें एजाज़ बख्शा। खुश रहिए। पूरी दुनिया आपको जानती है, पूरी दुनिया आपके नाम से वाकिफ़ है, लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि आप अपना तारुफ पाकिस्तानी नाज़रीन से करवाना पसंद फरमाएंगे। Kayseriliyim. मेरा ताल्लुक़ तुर्की के इलाके कैसरी से है। वहीं मैं पला बड़ा हूँ। मैंने छोटी ही उम्र में लिखने लिखाने का सिलसिला शुरू कर दिया था। लिखना लिखाना दरअसल मेरा मशगला बन चुका था। एक रात मैंने अपने ख्वाब में इब्नुल अरबी को देखा। इसके बाद से मैंने सिनेमा का रुख किया और बाकायदा से सिनेरियो वगैरह लिखना शुरू कर दी। फिर मैंने अपने दोस्त के साथ मिलकर एक प्रोडक्शन कंपनी बनाई। इस दौरान सिकारिया यूनिवर्सिटी से शोबा तारीख़ में ग्रेजुएशन भी किया। कंपनी कायम करने के बाद हमने कई दस्तावेजी फिल्में तैयार करना शुरू कर दी और यूं हमारी पेशा वराना ज़िंदगी का आगाज़ हुआ। ये है हमारी कहानी। Hikayemiz bu. मेरा सबसे पहले सवाल आपसे ये, क्या आपने ये ड्रामा पाकिस्तान को देखते हुए बनाया है? क्योंकि ये ड्रामा पाकिस्तान में बेहद मकबूल हुआ है, इस बारे में क्या कहेंगे? Şöyle, जब हमने दिल शार्तुरुल को बनाने का फैसला किया तो हमें यकीन था कि इसको ज़रूर पसंद किया जाएगा, लेकिन हकीकत यह भी है कि ऐसे तजुर्बात इससे कबल तुर्की या आलम इस्लाम में कभी कामयाब नहीं हुए थे। शुरू में तो कोई रिएक्शन सामने नहीं आया। शायद लोगों का ख्याल था कि ये ड्रामा तनकीद के बगैर खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा, इसलिए ज़्यादा तवज्जो न दी जाए। इस अमल ने मुझ में ज़्यादा हिम्मत पैदा करी, क्योंकि मुझे इस बात पर पुख्ता यकीन था कि अगर हम अपनी आवाम को सही तरीके से कहानी समझाने और अच्छे तरीके से पेश करने में कामयाब रहे तो लाजमी तौर पर इस ड्रामे को पूरी दुनिया पसंद करेगी। लेकिन आलमी सतह पर इतने कम वक्त में ये सबको मुतासिर करेगा, ये हमारे वहम गुमान में भी नहीं था, क्योंकि ये जहाँ जहाँ चला इसे आवाम ने फौरी तौर पर कबूल कर लिया। मुझे यकीन था कि इसे पाकिस्तान में भी इतना ही पसंद किया जाएगा जितना अरब ममालिक में पसंद किया गया है। वैसे भी हमारे अंदर पाकिस्तान की रूह बसी हुई है। हम एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं। ये हमारी कहानी है, ये पाकिस्तान की कहानी है, ये एक आम मुसलमान की कहानी है, ये उज़्बेक, कज़ाकिस्तान, गर्ज सब मुसलमानों की कहानी है। पाकिस्तान में दिल शार्तुरुल को इतने कम अरसे में इतनी शोहरत और मकबूलियत हासिल होगी, इससे वाकई हम सब लोग भी बहुत हैरान हुए हैं। आपसे एक बड़ा साफ सवाल करना चाहता हूँ। अगर तुर्की के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान बरसे इक़्तिदार ना होते तो क्या आप ये ड्रामा बना लेते? क्या आपको ये जुर्रत होती कि ये ड्रामा बना लिया जाए? सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने आते ही नई रूह फूंक दी। उन्होंने इस्लाम की शम्मा रोशन करके एक नई ज़िंदगी का आगाज़ किया, जिससे पूरे आलम इस्लाम को रोशनी मिली। उन्होंने हमें रूहानी और ईमानी तौर पर बहुत मुतासिर किया। सदर एर्दोगान न होते तो ऐसे ड्रामे का तसव्वुर भी नहीं था। सदर साहब ने इस प्रोजेक्ट की हमेशा सपोर्ट की, दिलचस्पी ली और बहुत हौसला अफजाई की। उसको दुनिया से मुतारिफ कराने के लिए जो कुछ हो सकता था उन्होंने किया। सदर तय्यिप एर्दोगान आलम इस्लाम का अजीम माजी दुनिया को दिखाना चाहते हैं। सल्तनत उस्मानिया का क़याम, इसे कैसे अज़मत मिली, किस तरह उस दौर के मुसलमानों ने जिद्दोजहद की, ये सब कुछ वो पूरी दुनिया को बताना चाहते हैं और इसे एक रोल मॉडल के तौर पर पेश करना चाहते हैं। लेकिन अभी भी इस बारे में चहमीगोइयाँ की जाती हैं कि सदर एर्दोगान अक्सर बेशतर इस ड्रामे सीरियल के सिनेरियो में दखल अंदाजी करते हैं। नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। उन्होंने कभी भी इस ड्रामा सीरियल में दखल अंदाजी नहीं की। उन्होंने हमेशा हमारी हौसला अफजाई की और हमें बिल्कुल आज़ाद छोड़ दिया। इस तरह हमने अपने तरीके के मुताबिक काम किया। हम सदर रजब तय्यिप एर्दोगान के बहुत शुक्रगुजार हैं और फ़ख्र महसूस करते हैं कि हमारे मुश्किल वक्त में उन्होंने हमारा भरपूर साथ दिया और हमारी पुष्टपनाही की। अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो। अब आप ये बताइए कि आपने एर्तुगरुल ड्रामा कैसे तैयार किया? इसमें आपने कुरानी आयात, अहादीस का बेशुमार इस्तेमाल किया है और बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया। क्या इस बारे में आपने कोई रिसर्च कर रखी थी या वक्त के साथ साथ आप जो है इसमें आते रहे? मुझे बचपन ही से इस्लामी उलूम में बड़ी गहरी दिलचस्पी थी। मेरे दादा हाफिज़ कुरान और एक मस्जिद के इमाम थे। मेरे चचा भी मजहबी उलूम के शोबे से फारिगुत तहसील थे। मेरी वालदा बड़ी मजहबी खातून हैं और जब से मैंने होश संभाला अपने दादा के साथ मस्जिद जाया करता था। इस तरह मैंने मजहब को बचपन ही से अपनी रूह के अंदर उतरता हुआ देखा। मैं उनको कुरान पढ़ता देखता और उनकी किरत को सुनता था। इस तरह कुरानी आयात मेरी रूह की आबियारी करती और मेरे दिल में उतरती चली गई।
پھر میں نے کبھی بھی قرآن پاک پڑھنا نہیں چھوڑا اور یوں میری زندگی قرآن کے زیر سایہ چلتی رہی۔ یہ ڈرامہ ایسے نہیں بن گیا، میرے ذہن میں جو خیالات تھے، جو سوچ تھی، اسے میں نے ڈرامے کی شکل میں پیش کیا ہے۔ ارطغرل میں جو کچھ آپ کو نظر آتا ہے وہ دراصل میری اندر کی دنیا ہے جسے میں نے آپ کے لیے اسکرین پر منتقل کیا۔ میں تاریخ کا طالب علم ہوں تو جانتا ہوں کہ خیمہ بستیاں کس طرح بنتی ہیں، انسان خیموں میں کیسے رہتا ہے، اس کی زندگی میں کیا مسائل آتے ہیں۔ اس طرح 13ویں صدی کے لوگوں کی روحانی کیفیت، ان کی روزمرہ زندگی کے بارے میں جاننے کی وجہ سے ہی میں اس کو اسکرین پر پیش kar saka. Onu esere yansıtmaya çalıştı. آپ نے یہ ڈرامہ ظاہر ہے کہ کوئی تجارتی مقصد کے لیے نہیں بنا، یہ صرف آپ نے جو ہے دین اسلام اور ثقافت ترکی کی خدمت کرنے کے لیے، اس بارے میں کیا کہیں گے؟ تجارت بڑی اہم ہے، ہم جو ثقافتی خدمات سر انجام دے رہے ہیں اس کے لیے بھی ہمیں پیسے کی ضرورت پڑتی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ہالی ووڈ کس طریقے سے کامیابی حاصل کر رہا ہے، وہ ایک طرف اپنی تہذیب کو دنیا بھر میں فروغ دے رہا ہے، دوسری طرف پیسہ بھی کما رہا ہے۔ دراصل ہم نے بڑا رسک لیا تھا، ٹی آر ٹی کے ساتھ ہم نے ایگریمنٹ کیا، لیکن انہوں نے ہمیں ادائیگی کچھ عرصے بعد کرنی تھی۔ اس دوران ہمیں پیسوں کی بہت شدید ضرورت تھی، ہم نے قرضہ لے کے کام بہت مشکل حالات میں آغاز کیا، لیکن اللہ کی مدد ہمیں حاصل رہی اور جس مقصد کے لیے ہم اپنے سفر پر نکلے آگے بڑھتے چلے گئے اور کامیابی نے ہمارے قدم چومے۔ لیکن میں یہاں آپ کو بتاؤں کہ ڈرامے کے آغاز کے وقت ہم میں سے کسی نے بھی اس کی کمرشل اسپیکٹ کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ ایک سیزن کی ریکارڈنگ میں کتنا عرصہ درکار ہوتا ہے اور آپ نے کیمرے کے پیچھے کیا کچھ ہوتا رہا، اس بارے میں کچھ نہیں بتایا؟ Şöyle kamera arkası. ہم نے کبھی بھی شوٹنگ کے بارے میں کسی کو بھی کچھ پیش کرنے کی اجازت نہیں دی اور سب نے اس پر سختی سے عمل کیا، کیونکہ ہمارا مقصد ڈرامے کی اصل روح کا خیال رکھنا تھا۔ اس پروجیکٹ کی تیاری پر تقریباً 1 سال کا عرصہ لگا۔ آغاز میں کسی کو بھی اتنے بڑے پیمانے پر کامیابی حاصل ہونے کا یقین نہیں تھا، بلکہ کئی اداکاروں کا خیال تھا کہ اس سے قبل کبھی بھی ایسے ڈرامے پیش نہیں کیے گئے۔ ڈراموں میں کبھی بھی اتنے جنگی مناظر، تلوار بازی، گھڑ سواری اور نیزہ بازی نہیں نظر آتی، اور نہ ہی وہ سب اتنے تربیت یافتہ تھے۔ میں نے سب سے پہلے اس ڈرامے کی کہانی لکھی، پھر منگولیا سے ایک مصور کو بلایا جس نے سٹوری بورڈ بنایا، پھر میں نے معاون ڈائریکٹر متین صاحب کے ساتھ طویل بات چیت کی اور ایک ٹیم بنائی، پھر کام شروع کر دیا۔ قازقستان سے ہم نے گھوڑے خریدے، پھر تمام اداکاروں کو ٹریننگ کیمپ میں جمع کیا، 13ویں صدی کی اس زندگی کے آداب سکھائے، اس دور کے جنگجو قبائل کس طرح زندگی بسر کرتے اس کی تربیت دی۔ اسی دوران خیمہ بستی قائم کی گئی۔ یہاں پر آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں، جب سب کچھ ہو گیا اور شوٹنگ شروع ہونے والی تھی، اس سے قبل ایک طوفانی بگولے نے ہماری لگائی خیمہ بستی کو تباہ کر دیا۔ ہم نے 9 ماہ جو دن رات تیاری کی تھی وہ سب زمیں بوس ہو گئی۔ اس کا مجھے بڑا افسوس ہوا، لیکن ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوتی ہے۔ اچھا ہوا کہ وقت سے قبل ہی یہ سب کچھ ہو گیا۔ پھر اللہ کی مدد سے ہم نے پچھلے تجربے کی بنیاد پر دوبارہ سے خیمہ بستی قائم کر لی، جو آج تک اسی طرح قائم ہے۔ محمد بوزدر صاحب، ترکی کے موجودہ حالات اور اس دور کے حالات میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ کیا آپ نے ترک انسانوں کو مذہب اسلام اور ثقافت کے بارے میں محبت کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے یہ آپ نے ڈرامہ تحریر کیا؟ دیکھا جائے تو تاریخ بھی ایک عمل کی سائنس ہے، یہ کتابوں میں محفوظ نہیں رہنی چاہیے۔ آج مستقبل میں ماضی بن جائے گا اور مستقبل پھر تاریخ کا حصہ بن جائے گا، اس لیے مستقبل کو تیار کرنے کے لیے ماضی کو نہیں چھوڑا جا سکتا۔ قرآن کریم میں مستقبل سے خبردار کرنے کے لیے ہی تو پیغمبروں کے قصے بیان کیے گئے، تاکہ ماضی سے سبق لے کر مستقبل کی راہ سنواری جائے۔ اس طرح ہمیں بھی اپنے عظیم ماضی سے استفادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے یہ پروجیکٹ تیار کرتے وقت اس بات کا پورا خیال رکھا کہ اس صدی میں عالم اسلام کو جن مشکلات اور کٹھن حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، موجودہ دور میں بھی کم و بیش ایسے ہی حالات ہیں۔ ہمارے آباء و اجداد نے کس طرح سے ان مشکل اور کٹھن حالات پر قابو پایا اور بحرانوں کا رخ کیسے موڑا، پھر دنیا کی عظیم ترین سلطنت کیسے قائم کی۔ ایسا کرتے وقت اس دور کے لوگ کس ذہن کے مالک تھے، کیا سوچ رکھتے تھے، اللہ سے کس طرح گڑ گڑا کر دعائیں مانگتے تھے، اور کیسے اللہ ان کی مدد کرتا۔ پھر انہیں اپنے پاؤں پر کھڑا رکھنے کے لیے قرآن کریم کی آیات کا کس طرح سہارا لینا پڑتا تھا۔ اللہ کی بزرگ ہستیوں یا ولی اللہ جیسی شخصیات نے کس طرح مسلمانوں کی تربیت اور رہنمائی کی، یہ سب کچھ ایک بار پھر ہم نے اس ڈرامے کے ذریعے عوام تک پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ پاکستان میں بھی اس ڈرامے کو اتنی بڑی تعداد میں دیکھنے کی بھی وجہ یہی ہے کہ لوگوں کو اس کے ذریعے اپنی خواہشات پوری ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، کیونکہ ہم سب اپنی عظمت رفتہ کی یادوں میں کھوئے ہوئے ہیں اور اس عظیم ماضی کو موجودہ دور میں حقیقت کا روپ دینا چاہتے ہیں۔ آپ نے 5 سیزن کیے، چوتھے سیزن میں آج میں نماز جمعہ کو ہے ادا کرتے ہوئے دکھا ہے، لیکن اسلام کی باقی جو ایام ہیں مثل ماہ رمضان، عیدین، اس بارے میں کچھ نہیں کہا۔ یہ ڈرامہ 5 سیزن جاری رہا اور ہم ایک خاص وقت پر شوٹنگ
किया करते थे। मौसम गरमा में छुट्टियों की वजह से माह रमज़ान या ईदैन वगैरह के त्यौहार नहीं आए। हमने हालात के मुताबिक ही नमाज के मनाजिर पेश किए हैं। सुलेमान शाह ने मुख्तलिफ औकात में नमाज की इमामत भी कराई। जैसा कि अर्ज़ किया, सर्दियों में शूटिंग की वजह से माह रमज़ान नहीं आया, इसलिए इसे पेश नहीं किया गया। लेकिन अब आपने देखा होगा कि कुरोलिश उस्मान ड्रामा सीरियल में माह रमज़ान के मनाजिर भी पेश किए जा रहे हैं, जिसमें इफ्तार का एहतमाम भी होता है। आपके ख्याल में इस ड्रामे को में कामयाब बनाने में सबसे अहम किरदार किसने अदा किया है? सीरियल में तमाम कैरेक्टरों का अपना अलग रोल है। सबकी कहानी एक दूसरे से मुख्तलिफ है, यानी ड्रामे के तमाम किरदार एक दूसरे से बिल्कुल आज़ाद और इंडिपेंडेंट है। तुरगुत, दुआन, बामसी, ये सब एक दूसरे से मुख्तलिफ कैरेक्टर के मालिक हैं। और तुरुल, हलीमा, इब्नुल अरबी, सुलेमान शाह, हायमा आना, सैलजान और सब के कैरेक्टर एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, लेकिन इन सब कैरेक्टरों ने एक दूसरे को अपने अंदर पिरो रखा है। यही वजह है कि सबको अलग मकबूलियत मिली है और आवाम इतनी दिलचस्पी से 2-2 घंटे इन किरदारों को देखते हैं। हर किरदार की अपनी दुनिया है जो ड्रामे के गिर्द घूमती है। इस ड्रामे की कामयाबी की सबसे बड़ी वजह अर्तुगरुल की जानिब से अपने साथियों को यकजहती, वफादारी और इत्तेहाद का दर्ज देना है, जिसमें वो कामयाब रहता है। इस प्रोजेक्ट को तैयार करते वक्त क्या आपने ये सोचा था कि दुनिया में ये ड्रामा इतनी मकबूलियत हासिल कर लेगा? ये बड़ी दिलचस्प बात है। हमने 4-5 मौसीकारों के साथ काम किया, लेकिन मैं जिस किस्म की मौसीकी चाहता था वो नहीं बन रही थी, जिसका मुझे बड़ा अफसोस था। मैं जो चाहता था वो नहीं हो पा रहा था। ड्रामा अपने आखिरी मराहिल में पहुंचने पर था। इस दौरान किसी ने मुझे आलपाई के बारे में बताया। मैं फौरी तौर पर आलपाई से मिला और ड्रामे की थीम और अपनी ख्वाहिश समझाई। आलपाई एक बेहतरीन कंपोजर है। आलपाई पहले भी हमारे कई प्रोजेक्ट की म्यूजिक तैयार कर चुके थे, लेकिन ये बता दूं, अर्तुगरुल सबसे हटकर है। उन्होंने मेरी रूहानी कैफियत का अंदाज़ा कर लिया था। फिर उन्होंने बाकी तमाम मौसीकारों से हटकर एक सहर अंगेज मौसीकी तरतीब दी। इसका अपना ही एक जादू है जो सर चढ़कर बोलता है। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि उस अजीम मौसीकार का पिछले दिनों ही ब्रेन हेमरेज से इंतकाल हुआ। उनकी अहलिया अभी भी हमारे साथ काम करती हैं और आलपाई का नाम आज भी जिंदा है। उनकी तैयार करदा म्यूजिक ने ड्रामे में रूह फूंक दी। हर दर्दमंद दिल ने इस म्यूजिक को अपने अंदर उतरता महसूस किया है और उनका दिल इसी मौसीकी की लय पर धड़कता है। इस प्रोजेक्ट को तैयार करते वक्त क्या आपने सोचा था कि ये प्रोजेक्ट और ये ड्रामा सीरीज दुनिया भर में इतनी मकबूलियत हासिल कर लेगी? जी, हमें इतनी तवक्को न थी, लेकिन जब हम ये ड्रामा तैयार कर रहे थे तो हमारे जहन में यही था कि इसे एक आलमी सतह का ड्रामा होना चाहिए। हमने इसे मार्केट में बेचने के लिए तैयार नहीं किया था, बल्कि हमने इसे अपनी रूहानी तस्कीन और नज़रियात को हकीकत का रूप देना चाहा था। अपने दिल के अंदर मौजज़न तूफ़ान को इस ड्रामे के ज़रिए बाहर निकालने की कोशिश की है। यानी कहा जा सकता है कि मेरी रूहानी दुनिया ने पूरी दुनिया को भी मुतासिर किया है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मुझे अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा और ईमान है, और इसी ईमान और भरोसे ने हमें कामयाबी दिलवाई और अल्लाह ने इस काम में बरकत डाली। इस ड्रामे के करैक्टरों को आपने कैसे इंतखाब किया? क्या क्या सोचा कि कैसे ये रोल अदा कर सकता है? इस बारे में क्या कहेंगे? कैरेक्टर के इंतखाब में हमने किरदार की तमाम खुसूसियात का ख्याल रखा। कोई 5 से 6 महीने में 10,000 अफराद के इंटरव्यू किए। तमाम कैरेक्टर्स का एक एक करके गहरा जायजा लिया। अर्तुगरुल का किरदार कैसा होगा, तुरगुत का किरदार, बामसी, दुआन, बाकी सबका किरदार कैसा होगा, ये कैरेक्टर कैसे ये किरदार अदा करेंगे। हमने हर चीज़ का अच्छी तरह जायजा लिया। हमने यहाँ तक देखा कि अर्तुगरुल घुड़सवारी कैसे करता है, दिली दमीर किस तरह का है। हमने सुलेमान शाह के जाहो जलाल का भी जायजा लिया। फिर जिन जिन दोस्तों का हमने इंतखाब किया, उन्होंने भरपूर सलाहियतों से अपने किरदार का पूरा हक निभाया। मुझे इब्नुल अरबी के किरदार ने बड़ा मुतासिर किया। ये बड़ा मुख्तलिफ किरदार था। मैं वैसे ही इब्नुल अरबी से मुतासिर था, तो मैं उनका किरदार अदा करने वाली शख्सियत से भी बड़ा मुतासिर हुआ। इस ड्रामे में किरदार हासिल करने के लिए भाई को कत्ल जो है वो तकरीबन जायज़ दिखाया गया है। क्या ये सही है या मैं गलत सोच रहा हूँ? आप क्या कहेंगे? ये उस वक्त के हालात थे और हमने वही पेश किए। हम तारीख में इस तरह तब्दीली नहीं कर सकते। ना उस दौर में डेमोक्रेसी थी, ना कोई इंतखाबी निज़ाम था। इख्तिदार में आने का वाहिद रास्ता जंग और ताकत था। जो जंग जीत लेता वही इख्तिदार ले लेता। इस मामले में हमने अपनी कोई सोच या नजरिया पेश नहीं किया, बल्कि उस दौर के हकायक को ही पेश किया है। क्या इस प्रोजेक्ट से पहले आपने कोई प्रोजेक्ट वगैरह तैयार किए थे, बनाए थे, या वो कैसे रहे? जी हाँ, इससे पहले मैं सल्तनत उस्मानिया से मुतालिक दस्तावेजी फिल्में बना चुका हूँ। मैंने 26 साल की उम्र में प्रोडक्शन हाउस शुरू किया और 3 साल तक बड़ी तादाद में डॉक्यूमेंट्रीज बनाई। इसके अलावा मैंने एक सीरीज़ यूनुस एमरे, महमद चिक्कुतुल अमारे की सीरीज़ और एक फिल्म इंसाफ की तलवार भी बनाई। ये ड्रामा तवील अरसे TRT पर पेश किया जाता रहा, 5 साल तक जारी रहा। इतने अरसे के दौरान जो है वो लोग सांस रोक के आपका ड्रामा देखते रहे। इसकी क्या वजह है कि ये ड्रामा क्यों इतना पसंद किया गया?
سب سے پہلے تو یہ اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم ہے ہم پر، رب کریم کی خصوصی عنایت رہی ہے اور یہی ہماری کامیابی کی وجہ بنی۔ کئی دفعہ تو ایسا لگتا تھا کہ شاید ہم اس سین کی شوٹنگ نہیں کر سکیں گے اور ہمارے لیے کئی بار کئی مناظر کی شوٹنگ کرنا بہت مشکل کام ہو جاتا تھا، لیکن اللہ کا احسان تھا، اس کی مہربانی تھی کہ ہم تمام مشکلات پر قابو پاتے چلے گئے اور یوں کہیں کہ معجزے رونما ہوتے چلے گئے۔ یہاں مراد ہماری جو ہے حقیقی نہیں بلکہ معنوی انداز میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے کام میں آسانیاں پیدا کی اور جو بھی ہم حکمت عملی استعمال کرتے اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں کامیابی عطا کرتا۔ اس ڈرامے کی شوٹنگ کے دوران کیا آپ کو کوئی مشکلات پیش آئیں یا کوئی حادثات پیش آئے؟ ہمیں ایک نہیں کئی مشکلات پیش آئیں۔ سب سے پہلے طوفانی بگولے نے خیمہ بستی اجاڑ دی، اس کے بعد پھر خیمہ بستی میں آگ لگ گئی، تمام کاسٹیوم جل گیا، کئی حادثات پیش آئے، بڑے کٹھن حالات کا سامنا رہا، لیکن رب کے فضل سے ہم بحرانوں پر قابو پانا سیکھ گئے تھے۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ کلول عثمان کی تیاری کے موقع پر کرونا وائرس نے تباہی مچائی ہوئی ہے، لیکن ہم اس کے باوجود الحمدللہ اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں کیونکہ ہم بحرانوں پر قابو پانا سیکھ گئے۔ اس ڈرامے میں آپ کو کون سا سین سب سے زیادہ پسند آیا، اس بارے میں کیا کہیں گے؟ اس ڈرامے میں مجھے سبھی سینز نے بہت متاثر کیا ہے، چونکہ میں خود ہی مصنف ہوں اس لیے یہ میرے لیے بہت مشکل سوال ہے کیونکہ ہر سین کی اپنی ایک الگ خصوصیت ہے۔ اس ڈرامے میں استعمال کیے جانے والے ڈائلاگ ترکی کے دیگر ڈراموں سے یکسر مختلف ہیں، اس بارے میں کیا کہیں گے؟ مشکلات کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ دلچسپ صورتحال کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ شروع میں تمام کیریکٹرز اپنے اپنے دیگر ڈراموں میں مصروف تھے، اس لیے پہلے ہم نے ان کو اس دور کی کتابیں پڑھنے کو دی، پھر سب کو ایک مشترکہ کیمپ میں لے آئے، وہیں ان کی رہائش کری جہاں ہم نے ان کو عملی طور پر اس دور کے آداب معاشرت سکھائے، کھانا کیسے پکانا ہے، کیسے کھانا ہے، سب کچھ ہم نے اسی ٹریننگ کیمپ میں ان کو سکھایا۔ یہ بڑی دلچسپ صورتحال تھی لیکن ہم نے اسے بھی لوگوں کے سامنے نہیں آنے دیا۔ اس ڈرامے میں آپ نے تمام اداکاروں کے ساتھ طویل وقت گزارا ہے، 5 سال، اس وقت بھائی جیسے تعلقات ہو گئے، اس بارے میں کیا؟ ہم نے اس ڈرامے میں 5 سال کا عرصہ بلکہ 1 سال ٹریننگ شامل کر لیں تو یہ 6 سال کا عرصہ ہے، یعنی 6 سال کے دوران ہم دن رات کام کرتے رہے جیسے کوئی بچہ پرائمری تک اسکول میں تربیت لیتا ہے۔ تمام ساتھیوں نے زبردست صلاحیت کے ساتھ کام کیا، ہماری آپس میں بڑی اچھی انڈرسٹینڈنگ تھی اور بڑی اچھی دوستی قائم ہوئی جو سیٹ پر ہی نہیں بلکہ آج بھی قائم ہے۔ اس مضبوط تعلق کی جھلک پرفارمنس میں آپ کو ضرور نظر آتی ہوگی۔ ہم سب نے مل کر ہی کامیابی حاصل کی ہے۔ اتنا عرصہ جو آپ ظاہر 5 سال اپنی فیملی سے بھی دور رہے، اپنی پورے سے وہ فیملی سے دور رہے، یہ آپ کے کیا احساسات؟ یہاں میں نے کچھ ذہانت سے کام لیا اور اپنی اہلیہ کو سینیریو اسسٹنٹ کے طور پر کام کرانا شروع کر دیا۔ وہ ریاضی اور حساب کتاب میں بڑی ماہر ہے، اس طرح وہ بھی ہمارے ساتھ ہی کام کرتی رہی اور ہاتھ بٹاتی رہی۔ دیکھا جائے تو ہماری پوری فیملی اس کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ ظاہر ہے اگر آپ فیملی کے ساتھ نہیں ہیں تو پھر خوش بھی نہیں رہ سکتے۔ اسی دوران اللہ نے ہمیں ایک بیٹا بھی عطا کیا، ہمارے بیٹے کی پرورش بھی اسی سیٹ پر ہو رہی ہے۔ ہمارا بیٹا بھی اس ڈرامے کا حصہ بن کر رہ گیا ہے، وہ اس سیٹ پر خوب مزے سے کھیلتا ہے اور یہ سیٹ اس کی اپنی ایک دنیا بن گئی ہے۔ یہ ڈرامہ ترکی سے زیادہ پاکستان میں پسند کیا گیا ہے اور اب تک 100 سے 200 ملین افراد نے اس کو پسند کیا ہے اور نیا ریکارڈ قائم کیا ہے، اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ صرف اللہ کا احسان ہے جس نے اس ڈرامے کو اتنی مقبولیت دی اور نئے ریکارڈ قائم کرائے۔ مجھے خود یقین نہیں آ رہا اتنے کم عرصے میں اس ڈرامے کو اتنی مقبولیت حاصل ہو گئی اور اس نے پورے پاکستان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ صاف ظاہر ہے کہ پاکستان کے عوام کو اس طرح کے ڈراموں کی حسرت تھی اور اس ڈرامے نے ان کی حسرت پوری کر دی۔ یہ کیا وجہ ہے کہ ترکی میں اتنا مقبول نہیں ہوئی جتنا پاکستان میں یہ مقبول ہوا ہے؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے، یہاں ترکی میں بھی اس ڈرامے کو بڑی مقبولیت حاصل ہوئی ہے۔ جب یہ ڈرامہ چلا تھا تو ترکی میں بھی اس ڈرامے نے ریٹنگ کے نئے ریکارڈ قائم کر دیے تھے۔ ترکی میں اس ڈرامے نے جو ریکارڈ قائم کیے وہ ابھی تک کوئی نہیں توڑ سکا۔ پاکستان میں آبادی ترکی سے کہیں زیادہ ہے اور آبادی کے تناسب کے لحاظ سے ان دونوں ممالک میں ایک جیسی ہی مقبولیت حاصل ہوئی ہے۔ اور عالم اسلام میں بھی یہ ڈرامہ جو ہے بے حد پسند کیا گیا پورے عالم اسلام۔ اگر یہ ڈرامہ ترکی میں ریکارڈ قائم نہ کرتا تو عالم اسلام میں اس کی بازگشت بھلا کیسے سنائی دیتی۔ 5 سیزن تک اس نے اپنی برتری قائم رکھی اور اسلام کی عظمت کو اجاگر کیا جس کی بنا پر اسے عالم اسلام میں بھی بڑی مقبولیت حاصل۔ خواتین و حضرات، اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آئندہ کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اب اس وقت تک اپنے میزبان ڈاکٹر فرقان حمید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔